बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूँ अब्दुल बासित स्वाति और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाज़रीन कराम, आज कुछ बहुत अहम डेवलपमेंट्स हुई हैं, मेरे साथ आखिर तक बने रहिएगा। बड़ी अहम वीडियो होने वाली है आज की, और बड़ी अहम और एक्सक्लूसिव किस्म की खबरें हैं मेरे पास आपके लिए। सबसे पहले अगर बात करें, आज सुप्रीम कोर्ट में जो ऑडियो लीक कमीशन था उसके खिलाफ जो दरख्वास्तें थी उस पर समाअत हुई, और समाअत के दौरान चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब के बड़े अहम रिमार्क्स सामने आए। चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि क्या खूबसूरत तरीक़ेकार है, कि क्या बेहतरीन सिस्टम आपने बनाया हुआ है। पहले ऑडियो लीक्स पर आप जजेस की तस्दीक करते हैं, और तस्दीक करने के बाद आप ये कहते हैं कि इन ऑडियोज़ की जो है अपना जांच पड़ताल होनी चाहिए कि ये सही हैं या नहीं है। ये क्या खूबसूरत तरीक़ेकार है कि पहले आप जो है जजेस को तनकीद का निशाना बनाएं, उन पर जो है इल्ज़ाम तराशी करें, और उसके बाद जो है आप कहें कि इनके मुतालिक अब तहकीकात होनी चाहिए। ये चीफ जस्टिस के बड़े अहम रिमार्क्स सामने आए। दूसरी जानब अगर बात की जाए कि ये दरख्वास्त जो दायर कर रखी है ऑडियो लीक्स कमीशन के खिलाफ, उसमें जो दरख्वास्त गुजार हैं, एक तो तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब हैं, आबद ज़ुबैरी साहब हैं और शबीर साहब हैं। ये इन लोगों ने जो है इनके खिलाफ दरख्वास्त दायर कर रखी है ऑडियो लीक्स कमीशन के खिलाफ। और ऑडियो लीक्स कमीशन जो बनाया गया था हुकूमत की जानिब से, उस पर उन्होंने जो है इस बेंच पर जो 5 रुकनी बेंच अब ऑडियो लीक्स कमीशन के खिलाफ दरख्वास्तों पर जो समाअत कर रहा है, हुकूमत ने 3 जजेस पर जो है अदम एतमाद का इजहार कर लिया है, और उन्होंने कहा है कि इनसे 2 जजेस का बाकायदा उन्होंने नाम लिया है, जिनमें से उमर अता बंदयाल साहब, एजाजुल एहसन साहब, और बल्कि 3 जजेस का और मुनीब अख्तर साहब, इनको जो है इस बेंच से अलग हो जाना चाहिए। हुकूमत की ये अब मर्जी है। और दूसरी जानब हनीफ राई साहब हैं, उन्होंने जो है तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर कर रखी है। चूँकि ऑडियो लीक्स कमीशन के खिलाफ जब दरख्वास्तें आईं, ऑडियो लीक्स कमीशन को काम से रोक दिया, तो उसको रोकने के बाद जो है हनीफ राई साहब ने उस कमीशन के खिलाफ बरक्स जो है जाके तौहीन अदालत की दरख्वास्त दायर कर रखी है। तो ये आज की सारी समाअत का अहवाल। अब इस पर मज़ीद भी कार्रवाई होनी है, और आगे इस पर क्या हासिल मौसूल होगा ये तो बाद में ही पता चलेगा। लेकिन आज तक की जो कार्रवाई थी, उसमें जो डेवलपमेंट्स थी, मैंने वो आपके सामने रख दी। अब बढ़ते हैं दूसरी खबर की जानब। राना सनाउल्लाह साहब ने कहा है कि जिन्ना हाउस कैंप ऑफिस में जो एहसास इंफॉर्मेशन थी उसको जला दिया गया, लैपटॉप और कंप्यूटर साथ ले गए। यहाँ पर एक और बात करना ज़रूरी समझता हूँ। रात को राना सनाउल्लाह साहब का इंटरव्यू था नदीम मलिक साहब के साथ समा न्यूज़ पर, तो बड़ी अहम गुफ्तगू सामने आई। गुफ्तगू ये सामने आई कि राना सनाउल्लाह साहब ने वाज़ेह अल्फाज में कहा कि जो 9 मई के वाक़यात हैं उसमें इमरान खान के ख़िलाफ़ बगावत का मुकदमा दर्ज किया जाएगा, और इनके ख़िलाफ़ बगावत का मुकदमा चलेगा कि स्टेट के ख़िलाफ़ जाके इन्होंने रियासत पर जो हमला किया है, उस पर जो इन्होंने किया है रियासत के साथ, उस वजह से इन पर बगावत का मुकदमा चलेगा। ये वाज़ेह अल्फाज में राना सनाउल्लाह साहब ने कहा है। अब अगर इमरान खान को देखा जाए या तहरीक इंसाफ को देखा जाए, तो तहरीक इंसाफ के बहुत सारे रहनुमाओं को गिरफ्तार किया गया इससे पहले। अभी भी तहरीक इंसाफ के बहुत सारे रहनुमा पार्टी छोड़ के जा रहे हैं। लेकिन यहाँ पर एक और बात भी बहुत ज़रूरी है, वो ये कि इमरान खान को इन चीज़ों से सबक सीखना चाहिए। सबक उनको इस तरह सीखना चाहिए कि उनका कोई भी रहनुमा जो इनके साथ 11, 12, 13 के दौरान इनके साथ पार्टी में शामिल हुए, चूँकि इमरान खान का जो उस वक्त भी मकबूलियत का लेवल था वो पीक पर था, और इनके साथ खड़े थे कि आने वाले वक्तों में इन्होंने हुकूमत बनानी है, तो सारे लोग काफिलों की सूरत में इनके साथ शामिल हुए और ये भी लेते गए। उस दौरान नज़रअंदाज किया गया तहरीक इंसाफ के जो नज़रियाती कारकुन हैं, उनको नज़रअंदाज किया गया। उसका नतीजा आज भुगत रहे हैं इमरान खान। उनको सारे लोग एक एक करके छोड़ के जा रहे हैं। क्या इतनी भी वफादारी नहीं है? इतना भी नहीं है कि वो आपके साथ खड़े हो सकें। उसका सीधा सा जवाब है कि आपने कारकुन को, नज़रियाती वर्कर को इज्जत नहीं दी, जिस वजह से आज आपको ये दिन देखना पड़ रहा है। तो इससे सबक सीखना चाहिए। पहले आप पार्टी के अंदर जमहूरियत लाएं, उसके बाद मुल्क की जमहूरियत की बात करें। पार्टी के अंदर आप पहले इलेक्शन करवाएं, फिर आप
عام انتخابات کی بات کریں اور آپ پاکستان کے انتخابات کی بات کریں، یہ جو میں پارٹی کے اندر انتخاب کی بات کر رہا ہوں، جمہوریت کی بات کر رہا ہوں، یہ صرف تحریک انصاف کے لیے نہیں بلکہ جتنی بھی پارٹیز ہیں ان کا یہ حق ہے، ان کو یہ چاہیے کہ وہ پارٹی کے اندر انٹرا پارٹی الیکشن کروائیں، اور جو لوگ اس کا حق رکھتے ہیں پارٹی کی سربراہی کا، پارٹی کے اندر منتخب نمائندوں کا، تو وہی لوگ آگے آنے چاہیے، تاکہ ایسے حالات میں جا کے جب اپوزیشن یا حکومت آپ کے خلاف کوئی اقدام کرے تو آپ کو چھوڑ کر بھاگنے والے نہ ہوں بلکہ آپ کے ساتھ صف اول میں کھڑے ہونے والے ہوں۔ تو یہ بڑی اہم بات ہے جو عمران خان کو لازمی اس پر سوچنا چاہیے۔ اب عمران خان کے لیے ایک بہت بڑی مشکل آن پہنچی ہے، چونکہ کوئٹہ کے اندر مسلح افراد کے حملے سے سپریم کورٹ کے سینئر وکیل کا جو ہے مرڈر کر دیا گیا، ان کو قتل کر دیا گیا ہے کوئٹہ کے اندر، اور دوسری جانب ان کے قتل کے بعد عطا تارڑ صاحب کی بڑی اہم سٹیٹمنٹ سامنے آئی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ جس وکیل کو قتل کیا گیا ہے کوئٹہ کے اندر، مسلح افراد نے جس کو قتل کیا ہے، اس کے قتل کا مقدمہ عمران خان کے خلاف درج کیا جائے گا۔ اب اس کی وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ بتائی ہے انہوں نے کہ جو وکیل قتل کیا گیا ہے وہ عمران خان کے خلاف درخواست گزار ہیں سنگین غداری کے کیس میں، اور اس پر سماعت بلوچستان کی کورٹ کے اندر چل رہی ہے، چند ہی دنوں میں یا چند ہی ہفتوں میں اس درخواست پر جو ہے فیصلہ آ جانا تھا۔ تو اس وجہ سے ان کا قتل کا مقدمہ جو ہے عمران خان کے خلاف درج ہوگا، اور عمران خان کے لیے آئے روز کوئی نہ کوئی مشکلات سامنے آ رہی ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان تحریک انصاف کی ایک اور اہم شخصیت کے خلاف ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے گئے ہیں۔ شہباز گل صاحب کی میں بات کر رہا ہوں۔ شہباز گل صاحب چونکہ آج کل امریکہ کے اندر مقیم ہیں، تو شہباز گل کے خلاف گرفتاری کے ناقابل ضمانت وارنٹ جاری کر دیے ہیں۔ اگر وہ عدالت نے کہا ہے کہ اگر عدالت کے روبرو پیش ہو جاتے ہیں یا اس کو چیلنج کر دیتے ہیں تو پھر اس گرفتاری کے وارنٹ کے متعلق سوچا جا سکتا ہے، جس پر شہباز گل کے وکیل نے کہا کہ ابھی ان کی اہلیہ کی سرجری ہوئی ہے اور وہ اس میں مصروف ہیں، اس وجہ سے وہ ابھی تک نہیں آ سکتے، اور کچھ نہیں کہا جا سکتا کہ وہ کب تک آئیں گے۔ ناظرین کرام، یہ صورتحال ہے آج کی جو چند اہم ڈیولپمنٹس ہوئی جو میں نے آپ کے سامنے رکھی۔ یہاں پر ایک اور بات بھی بہت ضروری ہے کہ ملک کے اندر مہنگائی کی بات ہم ہر اپنے ولاگ کے اندر کوشش کرتے ہیں کہ عام انسان کی آواز کو اوپر تک پہنچایا جائے، تو مہنگائی اس وقت بہت زیادہ ہے۔ یہ ایسی نہیں ہے، آج کل جو مہنگائی دکھائی دے رہی ہے وہ جو ہے آرٹیفیشل مہنگائی جسے کہتے ہیں، چونکہ پہلے تبدیلی کے نام پہ لوگوں کو لوٹا جاتا تھا اور اب جو ہے اس حکومت کے نام پہ بھی لوٹا جاتا ہے۔ حالانکہ اگر آگے اوپر سے پرائزز کم بھی ہوتی ہیں تو نچلے طبقے تک جو ہے یہ جو ریلیف ہے نہیں پہنچ سکتا۔ اس کی بیسک وجہ یہ ہے کہ چونکہ اس پر پراپر چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے، تو بیوروکریسی کو اس میں اپنا کردار ادا کرنا چاہیے تاکہ عام آدمی تک بھی ریلیف پہنچ سکے۔ اب پیٹرول کی قیمت بھی سننے میں آ رہے ہیں نیچے آ گئی ہیں، اس کے علاوہ باقی بھی جو اشیاء خوردنوش ہیں ان کی قیمتیں کم ہوئی ہیں، لیکن نچلے طبقے تک اس کی جو ہے ریلیف ابھی تک نہیں پہنچ سکا۔ تو اس پر لازمی سوچنا چاہیے موجودہ حکومت کو، ہمارے بیوروکریسی کو اس پر کام کرنا چاہیے تاکہ عام آدمی تک ریلیف پہنچ سکے، چونکہ عام آدمی کی قوت خرید اتنی نہیں ہے جو اس وقت مارکیٹ کے اندر مہنگائی کی صورت میں اسے نظر آ رہی ہے یا مل رہی ہے۔ ناظرین اکرام، یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو۔ چینل پر جو نئے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔